ऑजी फुट बॉल है क्या, और ये जो रिवायती हमारा फुटबॉल है उससे डिफरेंट किस तरह से है? ओके, ऑजी रोड फुटबॉल जो है ये मिक्सचर ऑफ फुटबॉल, रग्बी, हैंडबॉल, बास्केटबॉल एंड लाइक जुडो, जुजिस्टो जैसी होती हैं। ये मिक्सचर है डिफरेंट गेम्स का, जिसमें ये होता है कि फुटबॉल में सिर्फ हम पाँव से फुटबॉल खेलते हैं, लेकिन इसमें आपकी बॉडी का हर पार्ट यूज होता है। राइट, तो अच्छा कैसे पैदा हुआ इसका शौक आपको, क्योंकि अच्छा जी, बहुत ही गैर रिवायती है। जब पाकिस्तान की जब टीम बनी थी तो ये फुटबॉलर्स को लेके मतलब इन्होंने सारे फुटबॉलर्स को इनवाइट किया था, क्योंकि ये फुटबॉलर्स के लिए ये गेम खेलना इजी थी। इस वजह से फिर इन लोगों ने हमें 2016 में जब कैंप लगा तो हम लोगों ने ज्वाइन किया था, पाकिस्तान की सारी फुटबॉलर्स ने। तो वहां से हम लोग सिलेक्ट हुए थे कैंप में, और IC-17 पहला वर्ल्ड कप खेला था हमने ऑस्ट्रेलिया में, और एशिया की पाकिस्तान पहली टीम थी जिसने वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई किया था। और वहां पे हमारी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस थी कि सारे कंट्रीज जो यूरोपियन कंट्रीज थे वो हमें सपोर्ट कर रहे थे। और स्टिल उसके बाद हम लोगों ने एक अभी थाईलैंड में एशिया कप खेला था, और अभी फिर वियतनाम में जो है कप हो रहा था, वो जो अभी पीछे धरना शरना हुआ उसमें इतनी डिस्टर्बेंस हुई कि हमारी टीम नहीं जा सकी। फरजाना, बड़ा डिफरेंट सा खेल है। आपने बताया कि सब फुटबॉलर्स को इसमें इंगेज किया गया था, तो आप फुटबॉल कब से खेल रही हैं, और बेसिकली फुटबॉल का आपको शौक कैसे पैदा हो? क्योंकि डिफरेंट है, ज़्यादा लड़कियां अब आकर इस खेल को जो है वो चुनना शुरू हो गई हैं या खेलना पसंद कर रही हैं, लेकिन पहले हमें इतना ज़्यादा नज़र नहीं आता था। और जिस लेवल पर पाकिस्तान में हमें पता है कि फुटबॉल का क्या चल रहा है, अब आकर काफ़ी प्रमोट हुआ है। तो आप कब से फुटबॉल खेल रही? मैं 2008 से फुटबॉल खेल रही हूँ। मेरे फादर और मेरी मदर का क्रेज़ था कि उनका ड्रीम था कि मैं फुटबॉलर बनूँ, और वो मुझे एक यंग राइजिंग स्टार क्लब जो 2007 में बना था वो वहाँ पे मुझे लेके गए, और फिर मैंने वहाँ से फुटबॉल खेलना स्टार्ट किया, और फिर इसी तरह से खेलते खेलते पाकिस्तान कैंप में, और अभी करंट जो है मैं पाकिस्तान वापडा को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, और नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट भी हूँ मैं फुटबॉल में। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा फरजाना, ये बताइएगा कि आप क्या तलकीन करेंगी उन खिलाड़ियों को जो अभी फुटबॉल अपना रही हैं, क्योंकि ये एक आसान खेल नहीं है, मुस्तकिल इसमें दौड़ते रहना पड़ता है आपको। तो क्या ट्रेनिंग है आपकी, और आप क्या कहेंगी कि वो लड़कियां जो ज्वाइन कर रही हैं किस तैयारी के साथ वहाँ आएँ? बिल्कुल ऐसे ही है, फुटबॉल एक टफ गेम है, लेकिन सबसे पहले जो है वो आपकी फैमिली का सपोर्टिव होना ज़रूरी है। अगर आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करे, उसके बाद सेकेंडली आपको फोकस रहना पड़ता है। फिर उसके अलावा आपकी डाइट है, सबसे मेन एथलीट की आपको पता है डाइट होती है, वो सारी चीज़ों को बैलेंस रखना पड़ता है। उसके अलावा फिटनेस, उस पर कोई कम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। और सबसे पाकिस्तान में जो एक टफ है वो ये है कि हम लोगों की जो डाइट है, हम पाकिस्तानियों की डाइट वो बहुत डिफरेंट होती है। तो इसी वजह से हमारा जो अभी तक वो इन्वायरमेंट है वो उस तरह का नहीं है। सबसे पहले हमें अपनी डाइट अच्छी करनी पड़ेगी, फिर हमें अपनी फिटनेस पे फोकस करना पड़ेगा, और फिर हमारे जो गोल्स हैं, मतलब नथिंग इज इम्पॉसिबल। ये होता है कि हमारे यहाँ अभी तक लड़कियों को जो है ना वो सपोर्ट नहीं किया जाता। हाँ, एग्जैक्टली मैं यही भी पूछना चाह रही थी आपसे कि वैसे ही खवातीन को बड़े मसाइल होते हैं, खासतौर पर जिस तरह की हमारी सोसाइटी है, मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, इसमें तो मेजर चैलेंजेस क्या फेस करने पड़ते हैं एक एथलीट को भी? जिस तरीके से फुटबॉल का भी आप जिक्र कर रही हैं, आप 2007 से खेल रही हैं, और फिर जब आपको खेलना पड़ता है डिफरेंट टीम्स के साथ, तो आपने कौन कौन से चैलेंजेस फेस किए? सबसे पहले ये था कि मैं जिस एरिया से बिलोंग करती हूँ, मैं एक अकेली लड़की थी सबसे पहले पूरे अपने सिटी से, चकवाल से, जिसने फुटबॉल खेलना स्टार्ट किया। लेकिन मेरे यहाँ के लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट किया, इतना सपोर्ट किया, मतलब मुझे अपने एरिया से कोई भी जो है वो कभी किसी ने मेरे फैन पेजेस पे जाके नेगेटिव कमेंट्स नहीं मिला। लेकिन अगर हमारी सोसाइटी की बात करें तो उसमें ये चीज़ें हैं कि अभी तक ना मतलब वो एक्सेप्ट ही नहीं किया कि लड़कियां भी खेल सकती हैं और वो फुटबॉल खेल सकती हैं। और सेकेंडली हमारा जो सबसे बड़ा वो प्रॉब्लम आई वो ये था कि शॉर्ट्स पहनना, और उसके बाद बहुत मुश्किल ये चीज़ें हमें फेस करनी पड़ी। लेकिन लोगों को और हमारी सोसाइटी को ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी कि फुटबॉल खेलने के लिए जो हमारा यूनिफॉर्म है, ऑब्वियसली उसके बगैर तो हम खेल नहीं सकते। तो अभी ये चीजें जो है अभी तक स्टिल हम फेस कर रहे हैं। फरजाना, ये बताइएगा, फेडरेशन में कुछ मसले मसाइल होते हैं अमूमन जब भी आप टीम का हिस्सा बनने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो सिलेक्शन कमेटियां बड़ी मुतहरिक होती हैं और वो अपने फेवरेट खिलाड़ियों को खिला देती हैं। और अभी आप देखें क़यादत का मसला दूसरा, मर्दों की टीम में तो हमें दिखाई दे रहा है, फीफा कमेटियां बनाई जाती हैं और फिर उसके बाद जो है क़यादत के मसले मसाइल उजागर होते हैं। यहाँ इस साइड पे, ख़वातीन की साइड पे ऐसे कुछ मसले हैं? बिल्कुल ऐसा है, और स्टिल जो फुटबॉल में हो रहा है वो यही हो रहा है कि फेवरेटिज्म बहुत ज़्यादा है। और स्टिल इसके ऊपर मैं काफ़ी ऑलरेडी शो कर चुकी हूँ कि स्टिल जो
آ رہی ہیں وہی جو ہم لوگوں نے ایک چند نام دیکھے ہیں وہی اسٹل آ رہے ہیں, اور کافی ہم لوگوں نے فیفا کو بھی میلز کی ہیں, اور اس کے علاوہ ہم نے AFC مطلب جو ایشین فٹ بال کی ہے وہاں پہ بھی ہم نے میل کی ہیں, لیکن ابھی تک ہمیں کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں آیا. اور اسٹل جو ہے ابھی نیشنل ہوئی تھی اس میں پاکستان وابڈا ہمارے اتنا بڑا ڈپارٹمنٹ ہے اس کو انہوں نے سائڈ پہ کر دیا. تو یہ چیزیں تو ہر جگہ, اور یہ چیزیں ابھی تک ختم نہیں ہوئی. اگر یہ چیزیں ہمارے پاکستان میں ختم ہو جاتی تو شاید ابھی ہم بھی ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی کر چکے ہوتے فٹ بال. وی وش کہ ایسا ہو, اور ان چیزوں میں سیاست بیسیکلی جو ہر چیز میں ہی ہے وہ یہاں سے ایٹ لیسٹ کھیلوں سے مائنس ہو جائے. تو فرزانہ مجھے بتائیں کہ آپ اس کے علاوہ کیا کرتی ہیں, کیا ٹائم فری ٹائم ملے تو کیا کرنا پسند کرتی ہیں, اور اپنی ڈیلی روٹین پریکٹس کو کتنا ٹائم دیتی ہیں, پھر جم آپ نے کہا کہ فٹنس بھی بہت زیادہ ضروری ہے, اس کے لیے کتنا ٹائم دیتی ہیں؟ اچھا, میں نے اس کے بعد اپنے فٹ بال کلبز بنائے ہوئے ہیں. بطور فٹ بال کلب کے نام سے میرے پاکستان میں فٹ بال کلبز ہیں, جہاں پہ جو ہے ہمارے گراس روٹ سے ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس انڈر 10 بھی کھیل رہی ہے, انڈر 14, انڈر 16 سینئر ٹیمز بھی میری کھیل رہی ہیں, اور میری ساری میل اینڈ فیمیل کی ٹیمز ہیں جس میں ہم گراس روٹ پہ کام کر رہے ہیں. اور یہ میری اکیڈمی جو تھی وہ چکوال کی پہلی اکیڈمی تھی, ابھی ہم نے اس کی سیکنڈ برانچ بنانے جا رہے ہیں, اور پھر دوسرے سٹی میں ایک پروجیکٹ چل رہا ہے, وہاں پہ بھی ہم یہ جو ہے جلدی اپنی برانچ جو ہے لے کے آئیں گے. لیکن جو میرا پرپس تھا وہ یہ تھا کہ فیوریٹزم کو ختم کر کے جسٹ میرٹ کو پروموٹ کیا جائے گا. اور ابھی جو ہمارے تقریباً 1 سال ہو گیا میری اکیڈمیز کو, اور میں انہی بچوں کو پریفر کرتی ہوں جو میرٹ پہ ہوتے ہیں. تو بس اس چیز کو ختم کرنے کے لیے اور ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے میں نے یہ اسٹیپ لیا تھا. اور میرا ابھی جتنا فوکس ہوتا ہے میرا اپنا سارا اکیڈمیز میں ہوتا ہے, اور پھر ساتھ ساتھ میں اپنی بھی ٹریننگ کر رہی ہوتی ہوں. جم بھی وہیں پہ اپنا جم بھی ہے میرا, تو وہاں جم بھی کرتے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو ہے اتنا ٹیلنٹ ہنٹ ایک ساتھ. فرزانہ یہ تو بڑی زبردست بات ہے کہ آپ ایک خاتون بھی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ تمام تر رجیم بنا رکھا ہے اپنا, اپنی ٹریننگ بھی کرتی ہیں, اور اس کے علاوہ آپ نے یہ کیمپس بھی چلاتی ہیں جو مرد اور خواتین دونوں کے لیے. تو اس کے علاوہ بتائیے گا فرزانہ, آپ کیا سوچتی ہیں جو یہ نواحی علاقے ہیں یہاں پر کھیلوں کو بڑی ترویج دی جاتی ہے, باسکٹ بال بھی ہم دیکھ رہے ہیں, اب یہ آزی فٹ بال کا بھی ذکر آپ نے کیا چکوال میں, تو کیا ان کو صرف ایک ذریعہ بنایا جاتا ہے کہ مختلف جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں داخلے لیے جا سکیں, یا پھر واقعی میرٹ اس طرح سے موجود ہے اور کہ اگر تھوڑی سی سپورٹ مل جائے حکومت کی طرف سے تو یہ لوگ اپنی ٹیمز بنا کر دنیا میں مقابلہ کرنے کے بھی قابل ہیں؟ ایگزیکٹلی. پاکستان میں اگر ٹیلنٹ دیکھا جائے تو ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ہمیں ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ہم اس ٹیلنٹ کو پالش نہیں کرنا چاہتے ہوتے. ہمارے ڈپارٹمنٹس بھی ہیں وہ بھی یہی کرتے ہیں کہ ایک بنا بنایا پلیئر ہمیں مل جائے, دیٹس اٹ. کوئی اس پہ محنت نہیں کرنا چاہ رہا ہوتا. آپ ارشد ندیم کی مثال لے لیں, ٹھیک ہے, ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے, صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہے, ہمارے پاس اچھے گراؤنڈز نہیں ہے, ہمارے پاس کوالیفائڈ کوچز نہیں ہے. ہمیں اس طرح سے یہاں پہ پاکستان کے ایتھلیٹس کو آپ دیکھیں کہ چند ایک پلیئرز کے جو ہوں گے وہ ڈپارٹمنٹس لگے ہوئے ہوں گے جو انہیں سپورٹ کر رہا ہوگا. ہر پلیئر کا ڈپارٹمنٹ نہیں ہوتا, اور آپ کو پتہ ہے کہ سپلیمنٹ اتنے ایکسپینسو ہے, ڈائٹ اتنی ایکسپینسو ہے, تو وہ ایتھلیٹ کہاں سے لے گا جب وہ اپنی ڈائٹ پراپر نہیں رکھے گا, اس کے پاس اچھا گراؤنڈ نہیں ہوگا, کوالیفائڈ کوچ نہیں ہوگا, تو وہ کیسے آگے بڑھے گا. تو صرف یہ ہے کہ ہمارے ہاں ان چیزوں کی کمی ہے. اگر تھوڑا سا گورنمنٹ ان چیزوں کی طرف دھیان دے تو کئی ارشد ندیم جیسے لوگ جو ہیں وہ اولمپکس میں جا کے میڈل لا سکتے ہیں. زبردست. اچھا فرزانہ, بہت ساری فرزانہ ایسی ہیں جو ٹیلنٹڈ بھی ہیں اور بیٹھی ہیں اس انتظار میں کہ کوئی موقع انہیں ملے, تو ان کے لیے کیا موٹیویشن ہے, کیا میسج دیں گے ان کو؟ بالکل ایسے ہی ہے. میں سب کو یہی کہوں گی کہ جب ہمیں فرسٹ اسٹیپ اٹھانا ہے نا, ہمیں جب تک ہم سوچتے رہیں گے ہم نے ایسا کرنا ہے تب تک کچھ نہیں ہوگا. آپ کو اٹھنا پڑے گا اور گراؤنڈ تک جانا پڑے گا اور اپنے خوابوں کو پورا کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ خود اپنی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. آپ کو کوئی دوسرا جو ہے وہ آ کے نہیں کہے گا کہ اٹھو یہ کرنا ہے, یا تو آپ کی فیملی ہے یا آپ خود ہیں. اور مجھے بہت سے لوگ کانٹیکٹ بھی کرتے ہیں میرے فین پیجز پہ, میری بہت سی سسٹرز وہ کہتی بھی ہیں کہ ہم نے بھی کھیلنا ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا, آپ کو اپنے گھروں سے نکلنا پڑے گا اور ایک سٹیپ اٹھانا پڑے گا. وہ یہ نہیں سوچنا پڑے گا کہ میں کب کروں گی, لیکن اس ٹائم جب آپ نکل جاؤ گے پھر نتھنگ از امپاسبل وے آپ کے آٹومیٹکلی بنتے جاتے ہیں.